अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति उलाइका हुम खैरुल बरिय्यह। खुदाई सहमज़ात पोसी सूरह बय्यिनीनु कसर मंतख न छतकी का ईमान क्यों है इंसान खुदा ना पैगंबर ना क़यामत दूनी का ईमान क्यों खन कुन देवाल्ला व अमिलुस सालिहात ईमान क्यों है दिवाल्ला अमाल सालिह मल्ल क्यों खन कुन यूसुइन जवना उलाइका हुम खैरुल बरिय्यह। तमाम बनी नौ बशरी ने चौक पचा खुदा इशिदिला बेहतरीन और अजीज तरीन शख्सियत तस्वीर जवाना ईमान क्यों से भिबाला अमल सालेह मल्ला क्यों खन कुन न्यू खुदा इशिदिला चौक पचा अजीज तरीन शख्सियत कुने दिवीनो अताला चिको इन जरवाना दीन और दीनदारी अहमियत को कोई छोस कोला चाम से अहमियत योसु चिक और दी छोसी का अमल बेखन कोला चाम से अहमियत योसु चा जवाना आईन मुक़द्दस इस्लाम को चीज सुमी गयो चिक को है एतिक़ादिन निसरसी अखलाक को इन सुमेरसी अमल दी चीज सुम पोसों से बेत इस्लाम को कामिल में एतिक़ाद को चीज जवाना क़यामत ना माद ना खुदाई वहदानियत ना मलाइका ना कुरान मजीद ना गामी का एतिक़ाद को मुकम्मल वारगुस एतिक़ाद लज़र सत्ता के देवीनु तक़लीद जायज़ में सु जायज़ जवाना एतिक़ाद खुदा चिक योद जर बोला या क़यामत ची योद जर बोला नबी इमाम ची शख्स जर बोला खुदाई अदालत और द्यूनी का मती अक़ीदा ग्वार गुस्बिन सु मुकम्मल दो याला खुदा से अमीन फी अक़ल हिसाबी द्यूनी का मती मुकम्मल अक़ीदा ग्वार को ज़रूरी सु द्यूनी तो तक़लीद में सुजुदे अगर महंगा ची इतना अताला कि खुदा सामी और खुदा चिक योद जर ची उसे साबित बे जरवाना दजू मौलवी से जरे दजू उस्ताद से जरे दो जे कछो पमेत सु खुदा जरवाना मताला खुदा से अक़ल बिन सत अक़ल सी जरे कि खुदा चिक योद को ज़रूरी दो चार जवाना दज अल्लाह सहार उसमें से था बल खल भी अपीदा पैगंबर भी आपको से इस इलामा खुदा योद को ची का साबित बे जरवाना अपी सी या फां को चुप दे के जख्स ने जस खुदा मा या फां पे का साबित खुदा योद जरबो मा या फां को का साबित चिव से साबित बे जरवाना को सी अपी सी का साबित या फां को या मामूली शी को यो मांग यू कस करे में तो यो खोलो और देचे खनाम ना देचे जोद ना गिमाना फसिल ना स्कारमाना सयारा ना दिखलूना दिगामा खुदियानी स्कोर खान चिमेत पा या दुंगामा हको बिका दुखो चलाई बेखान चिमेत पा को माला फां बिखोर कोचस चिमे दोने पैगंबर का आपको जिक्र साल बेहतरीन जवाब यो पछ हो या इरफान चिमेत ये का साबित बस नताला और खुदा ची से साबित में दो ताला या साबित खुदा की पूरी आसार पूरी का साबित हुई और खुदा को अच्छी चौकसियत बिन जरे आगे दो में न माता काफिर कोई ना खुदा चौकसियत और चौकसियत न चीन गा जमाता कभी कभी ना बल्बिस पूरी सवाल भेजुदे गिरे खुदा गायत बिन योत बिन तो पा ये जो गायत सुग योत या दे kai दबाचिक बल्बिस की वजह वाओ मता छोड़ ले खुदा ची योत बिन लो चा से न कम में चा से बस यो खुदा ची योत बिन लो जरे यो छोड़ ले खुदा ची योत बिन लो जरे बल्बिस को चा जो कौन से नो ओ जुदे को चिव से को यांग समझाई बे जेवन को यांग दे आसार को का समझाई में ले दी जोत को या दी निमो दिस कारमो दी नता ची दान चु खान ची में पाता खलाक सो बिन जरे को दो अकीदे नो तकलीद में सो इस ऐसी चीज को चीज जवन अखलाक को चीज जवन आती दुबला को दो अखलाक दिवी नो चिव में जवन आती चौक बदल तवाज़ु सिफात को बयान सो से रगोफा को बयान सो से खुशू को बयान सो से रगोफा बयान को अंबिया को ने अव्वलीन शर्त नबुव्वत फरी अव्वलीन शर्त चीज रगोफा बिन याव बरे साम से खोनी मकाम को खुदाई से दिला थोसनो योद नारने या हिसाब को खुदा बहवशिस देवी मिसाल को जेक न गिलास क्यों जुआ जेगी नु छुई शर जुड़ता गिलास पे छुई शर जुड़ता जेक पे शुरू
اما جک पे भी ये खलाप उसके ते होता गिलास ये पे खलाप उसके ते جک पे खलाप उसके ते बिले بيوتوخ چیدنا ائمه طاهرین اولیاء کن انبیاء کن هم مثال جگی حساب مثال کیومین غتا ذهن غتا ده سوچه چاکو گلاس به حساب کیومین ون کھول کھتان کھتی خلاب کم شستی ده حساب پس ادب چی دوپا صبر چی دوپا حلم چی دوپا حوصله دوپا تحمل چی دوپا شرح صدر چی دوپا یجوا مهر و محبت چی دوپا دی تمام صفات گاما دی والا مواسات چی دوپا عدالت چی دوپا جود و سخاوت چی دوپا دیون گاما اخلاق اسلامی نومین دی والا عمل کو چین زونا عمل کو پھیاق کوین رزوین زکات خمس حج جهاد امر بالمعروف نهی از منکر تولا تبرع غتا سی زر باید بھی فروع دین کوین دی بھی نو غتا تقلید بیو جائز بس دین کو چین سو زونه دین حقیقت کو دیو نیمه نه څوک چین سو د نیمه نه څوک کو چا زونه یا نیمه روشنی کا دنیا کو گاما آسان ہو دیو فریق اصل بھی خدا استحمدات کو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه خیر بریه یا او فرض استاذ ہے چھوسی کا عمل بکن کن چوک پس سے بہترین افراد کنی امیر المؤمنین کا ساتھ المؤمن دأبه زهادته وحمه ديانته وعزه قناعته وجده لآخرته قد كسرت حسناته وعلت درجاته وشارف خلاصه ونجاته الله اکبر امیر المؤمنین کا ساتھ المؤمن صفات بیان ہے دیو صفات کو چن لو زبنا چوک پدود کو کوئی عادت کو چن المؤمن عادت کو زبنا بے رغبتی یعنی دنیا ایگا مال دولت اسی دن کو رغبت میں مال دولت انسان استروک تمام مال دولت فرید اور کوئی ہم و غم کو چن زبنا ہم و غم کو دینداری ان یا چوسی یا احکام کو عمل چی گوے تمت زی یا فکرین کو اور کوئی عزت پوچین زبنا عزت کو قناعت ہر چیز ان کو سے قناعت بے چیز چیوت چک مت چک کو ہر حالت ان کو سے قناعت بے ان کو فعالیت پوچین زبنا بیایت بھی کوئی تمام حرکات و سکنات کو آخرت بھری بے چی عمل چی مل لکھونا دنیا کا چی بد نارنا دے گاما کو سی ان دیوینو غری آخرتی فائدے یو قیامت کو دولستے لہذا انما الاعمال بالنیات یعنی سی گے عمل چی حتی سوسو زی زان کو کھوان سا یعنی سی نیت چی بیسے خدایا ما یامین کی رزق پہ کھنگا سی ذکر تا ان کے رگوینو طاقت چی ہو سے یعنی عبادت چی بے یعنی بندگی بے دے وجہ سے وہاں سے دے رزق پہ دے زان پہ دے دیو سکھا عبادت سو دو مردب کھوسی چی بے کچی گا حرکات و سکنات گامین خودوستے پس مری آخرت دی بینو چی فائدے ہو ده وقت نه کوئی زوچی کا ترینکال کرا تو ده وقت جاز ہے ان کو ہر چیز کو پوری آخرت پر رکھو کو اسی المؤمن دائم الذکر کثیر الفکر علی النعماء شاکر وفی البلاء صابر مثل ایسی صفات کو مومنی چینز ہے کسال میں مومن کو ہمیشہ دائم الذکر دکن کو ہمیشہ ذکر خدا ان کو مصروف دکن چک کثیر الفکر کو سی فکر غور و فکر کو اس کہتے ہیں علی النعماء شاکر خدا سے من بھائیت پی نعمت بنی کو ہمیشہ شکر الہی ملک واندت پی شکر الہی نا عطائیں خدشہ میں بحث پیسے زیر سلطا شکر بے خدای نعمت کن لشکر بے مالا میچھام پھر لو مالا منگن من لو اونا دو منگن من دا پروردگار مطلع سے چیوہ سے شکر بے جونا معصومی کسب شکر الحمدللہ رب العالمین زستانہ یو چھوہ ہے دو چار شغل جو ہے دی الحمد کو وینو تمام تعریفیں ذرا جدا آتا ترجمہ بس تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے ذرا یہ وینو چوپی علی النعماء شاکر وفی البلاء صابر ونا نام وحلا کوئی کا بلا بنچا چیتو نہ وحلا کوئی صبر میں دی بحث کو چلے کیوں پھر پا جو دی بحث کو دو 50 جو نا بحث کو ازدواجی زندگی دی بھی دو پھر پہ وانا دی وینو کف دو پہ کو ضروری میاں بیوی لا برابری دو پیت کو شوی بویلا بخشن چی بسنارنا کوئی ایمان عمل اینو برابری دو پیت کو دوسرا ماتی دوا اکھدے کھدے چیز رہتے پنجاب دونے نو دی بحث کو اینا سیدنا غیر سید بخشن بیا گینے تا یا امید زیر وہ کونی گینے ذہنہ کافی نہیں جمعاتی اب کچورا پیشار کو شیخ رسلام کو نانی خدا مرحوم سو خواب کشمیر فنکورت اس مولوی صاحب یہ سیدہ اور غیر سید کی شادی کیسے ہے جائز ہے زیوانہ خود ہم لڑاؤ بھی سے یہ تو وہاں بھی مولوی آگے تھے
ثاني ثان आइसो भी मैं जो आइसो भी आती जवान को तकौन इस माता भी जो आया कौन ثاني ثان को खेल देवन तुझे खेल भी को तेरे को अब जिल्ला जंग इन हुए पिन पा ननी को मालूम सा दो चार है ना दो अकीदा यानी सैयद और सैयदा और गैर सैयद ये कुफ हो सकता है नहीं हो सकता तनहा नमाज जुमी खुतबी का तको या इन अक्रमकुम इंदल्लाह अतकाकुम या मौजू को भी का तो बस ना गुता सैयद पुरु दुनिया तो गाड़ी दो पट्टा यारी आपको पता नहीं नहीं कोनी चांस पता नहीं सैयद नेशन सैयद नेशन गुता क्या रोजा में दुख गुता में गामा में खोल में तको ना फ्रूस हो सना गुता सा यो चुक्का पुरु ता दुख गामा तना आदे नमाज जुमी खुतबी का तायो दो बस ना सैयद इन बोला अगर को नूरुल अशिबह न खोला डबल सवाब हो होने अशिबह न खोला डबल गुनाह हो चार जबर चिक आइमा ताहिरीनी को खुश नामी सबब को तागुनी बेहना दो बदलना क्यों सना दिन दिन बहसी सो देना तना दो जे बन तने दे सुन्नी सैयद पिन जनाज जे कुफ को तो जेबिन को मोमिन दुपा ये जो मुसलमान दुपा योला कुफ जेबिन ये जो दूसरा ताला शेओन ला हुक्म में अका सुन्नी वहाबियों ने दबा मोमिन दो मामिन जेबिन आता ऐसा चार मामिन जेबिन से बना मुमकिन इन बों ए शोहरी ताबे को अकीदी मुताबिक अकीदा खराब को कोई औलाद खराब को देखो भरी आता मसी खैर हराम ना में लेकिन मामिन जरे दो चार जवानों भी औलाद कौन भी रहो पर या हिसाब को सुन्नी नहीं सजे शेओनी बोमो क्यों शेओन ला बोमो मामिन कौन सा दोई वन दी दोई ताना दे जाओ ताना को साल लाओ से ना आपको डबल एम आदि साहब आपने ये बात तो कह दी लेकिन इसमें हमारे दुश्मन भी थे ये है वो है यार इतना जज्बाती मासूम का फोन नब्जी होता चिको अपन यहाँ बो सुन्नी में हनफी एक साथ में फोन सांग को शिया में जनाब कितना जज्बाती मासूम चलो मैं इस बात को तो तुम लोगों से माफी मांगता हूँ दो मिज़ेर लगा देगा से दुखे दो मना अम्मा मती छो सेनु सईद ना गैर सईद बख्शन चांग हराम चिमे जब नजर खोल से आपको से दो बस आप हमारी भी कोई वो सुने दलील सुने ठीक है अगर आपकी कोई दलील हो तो ले आओ शोबू चिके 200 सफा ये शोबू चिके दो इन वो हनफी सुन्नी शोबी सु देवी 40 दलील क्यों से होने से ये 40 दलील के मुताबिक सईदा और गैर सईद के दरमियान शादी नहीं हो सकती दो चीज है वरना तने खोल दे आए तथीर कुन या जो हदीस सकलेन कुन दूंगा मा अहले बैत अथार शान हो भी आयत कुन रिवायत कुन दूंगा नकल पे से जुदे देवी कने खोल इधर ताखिर पे क्या जिनके नाना पर कुरान नाजिल हुआ हो और जिनके नाना पर कुछ भी नाजिल ना हो क्या ये दोनों बराबर हो सकता है नहीं हो सकता बस इनके औलाद भी कुफ नहीं हो सकता ना हदीस सकलेन क्यों से या जो आए तथीर क्यों से या जो सूरह हालाता क्यों से दूंगा मा क्यों से रखोनी दलील को दो पेश पे से लेकिन आखिर पे नबी से बस जो भी इस बात के कायल हो जाए वो भी काफिर अच्छा जो इस बारे में तहकीक करे वो भी काफिर देखो भी ने दो जवाब इसे कौन से या दो इंसुजू सुन्नी दनगाज से आपको देखो जनाब ये किताब जो है पहले तो हमारी किताब नहीं है युवा सुन्नी नहीं दो भाई चिक मिसिले से यहाँ आपको जो खुमैनी ला मनाई होता है कोई शल इतिकाद आपको जो रहबन आपको जो नाज़ खोला छोस पोस के देश से या ना लेश से बना वो तो दीन तो वो बेहतर जानते उन्होंने खोंग इसको बों गैर सईद लायोतेस आपको जो खुमैनी भी आपने बों फातिमा खुमैनी को चिज़रल्ला या गैर सईद चिलायो अगर रहबर इसा खोए बों सा गैर सईद लायो जो ना बुता गया और दो बातों ने कहने क्या किसी दिन में काफिर इन जहनार ना चुप पदुल नाजुबिल्ला अमीर अल-मोमिनीन हज़रत फातिमा दिल दुखे नो हज़रत ज़ैनब यहाँ पे शादीगार सो इन देवी ने पे जो औलाद फातिमे ना बाहर में ना दो काफिर आपको ताब गल जो देने खोज कारी साहब में आपको टरका नहीं सकता ये तो मेरे उसमें जहन में बात आई ही नहीं थी खोले दो पता में सुख वाले खोनी जरे कुफ मकसद को दूसरा आती बहस में दो इनको इंशाल्लाह कुफ दुख पायत को मती दे अल्हम्दुलिल्लाह दे मसलों में लेकिन ईमान अमल कुफ दुख पायत को मती खसल लाजिम इन परवरदिगार आलम लब दुआ बद खुदा या परवरदिगार आएगा हमारा दी छोसी और दीनी अहकाम को निका अमल बैठ की तौफीक से